सो हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्रॉस एयर ड्रॉप को लेकर यहाँ पर आप लोगों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस मुझे यहाँ पर रिसीव हो रहे थे। क्रॉस एयर ड्रॉप के टोकन्स आपको कब किस डेट को मिलने वाले हैं और कितने बजे या किस टाइम पर आपको रिसीव होंगे, और जब ये रिसीव होंगे इनको चेक किस तरह से करना है। इसके अलावा कुछ लोगों का यहाँ पर ये भी क्वेश्चन था कि हमने जो है बिटगेट की यूआईडी नहीं लगाई, या कुछ लोगों का कहना था कि बिटगेट की यूआईडी लगाई है लेकिन डिपॉजिट एड्रेस नहीं लिखा, या कुछ लोगों ने टोन का एड्रेस लिख दिया है। तो इस तरह के जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं, और इसके अलावा एक और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के कन्वर्जन रेशो क्या होने वाली है। जी हाँ, अगर आपके पास 30,000 पॉइंट्स थे या 10,000 पॉइंट्स थे तो उसके कितने टोकन्स आपको मिलने वाले हैं या कितने कॉइन्स आपको मिलने वाले हैं, और उसका जो है प्रॉफिट डॉलर्स में कितना बनेगा। तो इस तरह के जितने भी आपके क्वेश्चन थे उन सभी सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, और कमेंट सेक्शन में कुछ भी पूछना चाहते हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई लाजमी करूंगा। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताता चलूं कि क्रॉस का जो इवेंट था, जो इसका एयर ड्रॉप था, वो एंड हो चुका है। तो वो लोग जो लिंक मांग रहे थे उनसे मैं ये कहूँगा कि अब लिंक का कोई फ़ायदा नहीं है। वैसे तो मैं हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस एयर ड्रॉप का लिंक डाल देता हूँ जिस टॉपिक में मैं वीडियो बनाता हूँ, लेकिन अब क्रॉस एयर ड्रॉप को ज्वाइन करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि इसका एयर ड्रॉप जो था वो बिल्कुल एंड हो चुका है। यहाँ पर भी अगर आप इसकी वेबसाइट पर आते हो तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है दिस एयर ड्रॉप एंडेड 22/10/2024, यानी कि 10 अक्टूबर को ये एंड हो चुका है। तो अब इस एयर ड्रॉप को छोड़ो और बाकी जितने एयर ड्रॉप्स हैं उन पे फोकस करो। काफ़ी सारे फ्री के एयर ड्रॉप्स जो है उनकी वीडियोस में आपको प्रोवाइड करता रहता हूं अपने चैनल पर, और एक जो है बड़ा ही ज़बरदस्त एयर ड्रॉप जो कि इस अक्टूबर के एंड में लॉन्च हो सकता है, उस पर मैं आपको जो है आज वीडियो प्रोवाइड करने वाला हूं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि जैसे ही मैं वो वीडियो अपलोड करूँगा आपको फौरी तौर पर नोटिफिकेशन मिल जाए। और एक वक्त में एक से ज़्यादा एयर ड्रॉप्स पे काम किया करो, क्योंकि अगर आपको एक एयर ड्रॉप जो है वो मायूस करता है, अच्छा प्रॉफिट नहीं देता, तो बाकी एयर ड्रॉप्स आपको प्रॉफिट देंगे और आपका वो लॉस जो है वो रिकवर हो जाएगा। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कम से कम 10 से 20 एयर ड्रॉप्स एट द सेम टाइम ज्वाइन करके रखो, ताकि 4 से 5 एयर ड्रॉप जो है वो हर मंथ लॉन्च होते रहें और आपकी एक मंथली इनकम जो है वो सेट हो जाए। तो इस तरह से एयर ड्रॉप पे काम करने का जो है वो मज़ा आता है। अब यहाँ पर आप लोगों का ये क्वेश्चन होगा कि हम इतने सारे एयर ड्रॉप्स पे काम कैसे करेंगे। तो इतने सारे एयर ड्रॉप्स पे काम नहीं करना होता। जैसे ही मैं आपको ग्रुप में लिंक भेजता हूं तो आपने फौरी तौर पर उसे जस्ट ज्वाइन कर लेना होता है और फिर उसे रख देना होता है। जैसे ही हमारे पास कोई न्यूज़ आती है लिस्टिंग को लेकर, तो फिर क्या करते हैं हम कि उस पर वर्किंग की जो स्पीड है, उस पर काम करने की जो स्पीड है वो थोड़ी सी तेज़ कर देते हैं, और फिर हम ज़्यादा से ज़्यादा उस पर पॉइंट्स जो है वो अर्न करना स्टार्ट कर देते हैं। तो अब वापस आते हैं आज के टॉपिक की तरफ, और अब चलते हैं आपके सवालात की तरफ। तो आप लोगों का सबसे पहला क्वेश्चन ये था कि क्रॉस का टोकन जो है वो हमें कब रिसीव होने वाला है। तो उसका जवाब इन्होंने खुद ही दे दिया है कि 26 अक्टूबर को आपका प्रॉफिट, आपके टोकन जो है वो आपके बिटगेट अकाउंट में सेंड कर दिए जाएंगे। तो अब यहाँ पर यह सवाल पैदा होता है कि आपने चेक किस तरह से करना है। तो सिंपली यहाँ पर आपने चले जाना है बिटगेट अकाउंट में। मैंने ये मेथड आपको पहले भी बताया हुआ है, लेकिन एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पर आपने एसेट्स में चले जाना है। उसके बाद आपने ऊपर स्पॉट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर सिंपली आपने क्रॉस पे सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर आपको शो कर देगा कि आपके पास जो है वो कितने टोकन्स अवेलेबल हैं। यहाँ पर आपके पास आपके टोकन जो है वो शो हो जाएंगे अवेलेबल वाली जगह पर। तो अभी मेरे पास 0 है तो इसलिए 0 शो कर रहा है, लेकिन जब आपका जो है प्रॉफिट यहाँ पर सेंड हो जाएगा तो यहाँ पर आकर आप चेक कर सकते हो। ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पर आप लोगों का सवाल ये था कि कितने बजे जो है किस टाइम पर हमें ये रिसीव होगा। तो अभी यहाँ पर क्रॉस कम्युनिटी की तरफ से कोई टाइम हमें नहीं बताया गया, लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक एस्टीमेट ज़रूर दे सकता हूँ कि जितने भी एयर ड्रॉप्स होते हैं उनका टाइम जो है वो यूटीसी में होता है, यूनिवर्सल टाइम के मुताबिक होता है, और वो ज़्यादातर मोस्टली जो है रात को या शाम के टाइम जो है आपको प्रॉफिट दिया जाता है। तो 26 की
شام کو یا رات کو آپ نے جا کر اپنے بٹگیٹ اکاؤنٹ میں چیک کرنا ہے، اور اگر ریسیو نہیں ہوا تو 27 کی صبح تک آپ نے چیک کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی آپ کا جو پرافٹ ہے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں آ چکا ہوگا۔ اب یہاں پر ایک اور کوسچن تھا آپ لوگوں کا، جو کافی زیادہ لوگ یہاں پر مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ کنورژن ریشیو کتنی ہونے والی ہے۔ جی ہاں، یعنی آپ کے پاس 30,000 کوائنز ہیں یا 1,00,000 ٹوکنز ہیں یا کسی کے پاس 10,000 ہیں، تو اس سے جو ہے کتنے ٹوکنز ملنے والے ہیں، یعنی پوائنٹس سے لے کر ٹوکنز کی جو کنورژن ریشیو ہے وہ کتنی ہونے والی ہے۔ تو یہاں پر اس کا جواب بھی ابھی کراس کمیونٹی نے نہیں دیا۔ جب میں نے ان کی ٹیم سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ ہم ابھی ریویل نہیں کرنا چاہتے، جب ہم آپ کو پروفٹ سینڈ کریں گے تو اس وقت جو ہے ہم یہ چیز ریویل کریں گے، یا اس سے تھوڑا سا پہلے ہم آپ کو بتائیں گے۔ لیکن یہاں پر میں اگر آپ کو ایک اپنا اندازہ دوں، اپنا ایک ایسٹیمیٹ دوں، تو مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ آپ کو جو ہے 1,000 پہ ایک ٹوکن دیا جائے گا، یعنی 1,000 پوائنٹ کا ایک ٹوکن دیا جائے گا، یعنی کہ اگر آپ کے پاس 30,000 تھے تو آپ کو 30 ٹوکن ملیں گے، 1,00,000 تھا تو آپ کو جو ہے اس حساب سے ملیں گے، 10,000 تھے تو آپ کو 10 ٹوکن ملیں گے۔ تو اس طرح سے آپ اپنا جو ہے وہ چیک کر سکتے ہو کہ کتنے ٹوکن آپ کو ملنے والے ہیں۔ اب یہاں پر بات آتی ہے کہ آخر پروفٹ ہمارا کتنا بنے گا ڈالرز میں۔ تو یہاں پر جو کراس کی پرائس ہے وہ کافی زیادہ نیچے آ چکی ہے۔ پہلے جو اس کی پرائس تھی وہ کافی اچھی تھی، 0.2 پہ یہ نارمل چل رہا تھا، اور اس کی جو ہائیسٹ پرائس تھی وہ 0.4 تک بھی چلی گئی تھی۔ میں یہاں پر آپ کو ون ڈے کا چارٹ اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں۔ اس کی جو ہائیسٹ پرائس ہے وہ 0.419 پہ، مطلب کافی اچھی پرائس تھی یار۔ اگر یہ ہمیں اس وقت ٹوکن دے دیتے اور ہم اس پرائس پہ سیل کر دیتے تو کافی اچھا پروفٹ ہم یہاں سے جنریٹ کر سکتے تھے، لیکن اب جو پرائس ہے وہ کافی نیچے آ گئی ہے۔ تو اب یہاں پر آپ لوگوں کا یہ بھی کوسچن ہوگا کہ کیا ہمیں اسے فوراً سیل کر دینا چاہیے یا ہولڈ کرنا چاہیے؟ تو میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ جتنے تھوڑے سے ٹوکنز ہوں گے انہیں سیل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، بہت کم پرافٹ بنے گا۔ تو اس لیے میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ نے اسے ہولڈ کرنا ہے، اور اسے ہولڈ کر کے آپ اچھا خاصا پرافٹ ارن کر سکتے ہو، کیونکہ یہ ایک گیمنگ کا پروجیکٹ ہے، اور گیمنگ کے جتنے بھی کوائنز آتے ہیں ان کی پرائس فیوچر میں کافی زیادہ اوپر جو ہے وہ جاتی ہے، وہ پمپ کرتی ہے، کیونکہ ان کا کوئی نہ کوئی پرپز ہوتا ہے، ان کا کوئی نہ کوئی یوز ہوتا ہے، ان کی کوئی نہ کوئی اپلیکیشن ہوتی ہے۔ تو گیمنگ انڈسٹری میں جب یہ یوز ہوگا، لوگ اسے بائی کریں گے، تو اس کی پرائس جو ہے وہ اپ جائے گی، اور آپ کا اچھا خاصا پروفٹ یہاں پر ہو جائے گا۔ تو آپ نے اس کو ہولڈ کرنا ہے، سیل بالکل نہیں کرنا، میں یہی ریکمینڈ کروں گا۔ تو یہاں پر یہ بھی آپ کا کوسچن کلیئر ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کا ایک اور کوسچن یہاں پر آ رہا تھا کہ ہم نے بٹگیٹ آئی ڈی نہیں لگائی۔ تو بھائی جن لوگوں نے بٹگیٹ آئی ڈی نہیں لگائی ان کے لیے کراس کمیونٹی نے جواب دے دیا ہے کہ اگر آپ نے بٹگیٹ آئی ڈی نہیں لگائی تو آپ کو ایئر ڈراپ نہیں ملنے والا۔ اور کچھ لوگوں کا یہاں پر یہ بھی سوال تھا کہ بٹگیٹ آئی ڈی تو لگائی ہے لیکن ڈپازٹ ایڈریس نہیں لگایا، تو ان کا بھائی 50-50 چانس ہے۔ ویسے بٹگیٹ یو آئی ڈی سے سینڈ ہو تو سکتے ہیں، لیکن اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کمپنی کی پالیسی پر کہ کراس والے آپ کو سینڈ کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اب کچھ لوگوں نے جو ہے وہ بلاک چین غلط سلیکٹ کر لی تھی۔ دو ہی بلاک چین جو ہیں وہ آپ سلیکٹ کر سکتے تھے، ایک تو ایتھیریم اور ایک پولیگن۔ تو اگر آپ نے پولیگن سلیکٹ کیا ہے یا ایتھیریم سلیکٹ کیا ہے پھر تو صحیح ہے۔ اگر آپ نے اس کے علاوہ کوئی اور بلاک چین سلیکٹ کیا ہے تو پھر آپ نے بلاک چین جو ہے وہ غلط سلیکٹ کیا ہے، اور آپ کو ایئر ڈراپ نہیں ملنے والا۔ اور یہاں پر میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ جو لوگ جو ہے کراس سے ڈس اپوائنٹ ہو چکے ہیں، جن کو ایئر ڈراپ نہیں ملا یا یو آئی ڈی آپ نہیں لگا سکے، تو انہیں پریشان ہونے کی ضرورت بالکل نہیں ہے، کیونکہ میں نے جو اپنا چینل بنایا ہوا ہے اس کا یہی مقصد ہے کہ ہم نے ڈیلی نئے نئے ایئر ڈراپس جوائن کرنے ہیں۔ تو فری کے ایئر ڈراپس جو ہے ان کی ویڈیوز میں آپ کو پرووائڈ کرتا رہتا ہوں۔ اس کے علاوہ ٹیلی گرام چینل کا لنک جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، ٹیلی گرام پہ جا کے آپ نے میرا گروپ جوائن کرنا ہے، اس میں فری کے ایئر ڈراپس میں آپ کو پرووائڈ کرتا ہوں، اور ہر منتھ 4 سے 5 ایئر ڈراپس بھی آپ لانچ ہوتے جاتے ہیں۔ جتنے آپ نے جوائن کیا ان میں سے 4-5 بھی اگر لانچ ہوتے ہیں تو آپ کی ایک اچھی خاصی منتھلی انکم جو ہے وہ سیٹ ہو سکتی ہے۔ تو ویٹ آپ نے بالکل نہیں کرنا، ابھی لنک جا کے ڈسکرپشن میں جوائن کرو گروپ کو، اور وہاں سے جتنے بھی ایئر ڈراپس میں آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں سب کو جا کے جوائن کر لو، کیونکہ جتنے بھی ایئر ڈراپس میں آپ کو پرووائڈ کرتا ہوں لنک، تو وہ سارے کے سارے جو ہے کنفرم ایئر ڈراپ ہوتے ہیں، کنفرم وہ جو ہے لانچ ہونے والے ہوتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، میں ملوں گا آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔